नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर बिका नस्तईन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन रब्बि अदख़िलनी मुदख़ला सिद्क़िन व अख़रिजनी मुख़रज सिद्क़िन वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम लोग जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर थोड़ा गौर व फिक्र करेंगे और सीखेंगे इंशाअल्लाह। मैं फिर से बता रही हूँ, जो मैंने पहले भी रिपीट की थी वो फिर से रिपीट कर रही हूँ कि इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल हम जो सीखेंगे उसको लर्न करेंगे, है ना, याद करेंगे। हम लोग किसी के पास भी वक्त नहीं होता है, लेकिन जो ज़रूरी है उसके लिए हम अगर उसको इम्पोर्टेंस देंगे, उसको इम्पोर्टेंस समझेंगे, अहमियत देंगे, तो वो काम हम ज़रूर ज़रूर करते हैं ना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है कि जो शख्स सुन्नतों पर अमल करे और जो है कुरान को मजबूती से पकड़े, यानी उस पर अमल करे, तो वो कभी गुमराह नहीं हो सकता। और सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हस्ती है जिनको काफिर भी कहते थे कि ये तो सिद्दीक़ है और सच्चे है, अमीन है, अमानतदार है ना। तो फिर हम तो सवाल ही नहीं उठता। अगर सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिए कि जो शख्स सुन्नतों पर अमल करेगा और जो है कुरान मजीद को मजबूती से पकड़ेगा, यानी उस पर अमल करेगा, पढ़ के अमल करेगा, वो कभी गुमराह नहीं हो सकता। तो इंशाअल्लाह हम अल्लाह से मदद चाहते हुए क्या करेंगे, सुन्नतों को पाबंदी से सीखेंगे और अमल करना फ़ौरन शुरू करेंगे, वरना शैतान हमको भुला देगा। आज हम लोग जो है पानी पीने की सुन्नतें और तेल डालने की सुन्नत, ये दो सीखेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर मैं कपड़े धोने का सुन्नत तरीका, फिर जो है दूध पीने का सुन्नत तरीका, कपड़े पहनने का सुन्नत तरीका और कपड़ा धोने का, ये जो भी है 2-2 3-3 करके मैं सुन्नत तरीके डालूंगी इंशाल्लाह उज़्ज़वजल, है ना। और इंशाल्लाह अल्लाह से मदद चाहते सदका निकालो कि अल्लाह मैं जो है दीन पर अमल करने की कोशिश करी हूँ, मेरी मदद फरमा, है ना। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। और ये जो है ना फ़जर की नमाज जो है ना, हम 2 सुन्नत 2 फ़र्ज़ के दरमियान 40 मरतबा पढ़ने का है। बहुत माशाल्लाह मुजरब अमल है इसको। फ़जर की जो हम 2 रकात सुन्नत और 2 फ़र्ज़ पढ़ते हैं ना, उसमें बीच में ये 40 मरतबा या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस 40 मरतबा पढ़ के फिर 2 फ़र्ज़ पढ़ लेने का, ठीक है। अब जो है सुन्नत तरीका पानी पीने का 6 सुन्नतें हैं। अच्छा, मैं एक बात और बता देती हूँ कि पुराने ज़माने में लोगों को एक सुन्नत पर अमल करने पे 10 नेकी मिलती थी, है ना। लेकिन अब हमको क्या है, 100 शहीदों का सवाब, एक सुन्नत पर अमल करने पे 100 शहीदों का सवाब। एक अगर हमने जैसे पानी दाएं हाथ में लिए 100 शहीदों का सवाब, उसमें देखे 100 शहीदों का सवाब, है ना। इस तरह से 600 शहीदों का सब सिर्फ पानी पीने पर हमको मिलता है। ना ही हम शहीद हुए, ना हमने खून बहाए अल्लाह के रास्ते में, कुछ नहीं, लेकिन हमको कितना सवाब मिल रहा है, 600 शहीदों का सवाब मिल रहा है ना। और बाज़ जगह जो है 2 और बताई जा रही है, वो 2 एक्स्ट्रा क्या बताई जा रही है वो भी मैं आप लोग को बताऊँगी, ठीक है। तो अभी हम लोग शुरू करते पानी पीने की सुन्नतें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब देखो, सबसे पहले कि हम जो है दाहिने हाथ में लेंगे, क्योंकि उल्टे हाथ से शैतान खाता पीता है ना। शैतान उल्टे हाथ से खाता पीता है, इसलिए हम खाना और पीना दोनों दाएं हाथ से करेंगे। तो हम दाएं हाथ में गिलास लेंगे, फिर 2 बैठेंगे, दूसरा बैठेंगे, बैठ के पिएंगे, जानवरों की तरह खड़े खड़े नहीं पिएंगे, बैठ के पिएंगे। तीसरा, हम पानी में देखेंगे कुछ कचरा वगैरह तो नहीं है, कुछ गिरा हमने पी लिए तो मौत भी हो सकती है उससे, है ना। कुछ भी गिरा हो कुछ और हमने नहीं देखे पी लिए, तो इसलिए हम उसको देखेंगे पानी में। उसके बाद हम बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, है ना। और अल्लाह का नाम, हर काम बिस्मिल्लाह करके करेंगे। तो बिस्मिल्लाह करके पिएंगे और फिर क्या करेंगे, 3 सिप में पिएंगे, गल्प में नहीं पिएंगे, गल्प में नहीं पिएंगे, ऐसा सिप में पिएंगे। उसके बाद तुमको जितना चाहे तुम पी सकते, लेकिन शुरू में 3 सिप में पानी पीना है सुन्नत तरीके के हिसाब से। ये हो गया। फिर पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना है, 6 हो गए, है ना। देखो, एक दाएं हाथ में लेना, दूसरा बैठना, तीसरा पानी में देखना, बिस्मिल्लाह पढ़ना, 3 सांस में पीना और छठा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना। अभी जो 2 एक्स्ट्रा बताई गई है सुन्नतें, वो सर को ढाकना, सर को ढाक के पानी पीना, और एक कौन सा बताए गए, सुबहान अल्लाह, ये जो है ना
الحمدللہ الذی سقانا عذبا فراتا برحمتہ ولم یجعلہ ملحا اجاجا بذنوبنا. سب طرح کی اللہ کی جس نے ہمیں میٹھا پانی پلایا اور ہمارے گناہوں کی وجہ سے اس کو کھارا اور کڑوا نہیں بنایا. یہ اور 2 سنتیں جو ہے وہ یہ سر کو ڈھانکنا اور بڑی والی دعا پڑھنا. تو ہم انشاءاللہ ہم کو صرف پانی پینے پہ 800 شہیدوں کا ثواب ملے گا. ایک ایک نیکی کے لیے بندہ جو ہے نا اتنا پریشان رہے گا آخرت میں. ماں بیٹے کو دیکھ کے بھاگے گی, بیٹا ماں کو دیکھ کے بھاگے گا کہ کہیں مجھ سے نیکی کا سوال نہ کر دے. بھاگنے لگیں گے ایک دوسرے کو دیکھ کے, اللہ اکبر, ایک دوسرے کو دیکھ کے بھاگیں گے. ماں بیٹے کو دیکھ کے بھاگیں گے, بیٹا ماں کو دیکھ کے بھاگیں گے, کہیں مجھ سے نیکی کا سوال نہ کر لے. ہم کو پتہ ہے نہیں بات, پھر ہم اپنی تیاری خود کر لیں انشاءاللہ عز و جل. پانی پئیں گے جب بھی سنت طریقے سے 5 منٹ لگتی ہے, لیکن ہم ثواب کتنا کما رہے. اسی لیے میرے نبی آخری الزمان صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو تعلیم دی کہ جب بھی پانی پیو سنت طریقے سے پیو, تاکہ ہم کو 800 سے شہیدوں کا ثواب بھی ملے. اس کے علاوہ ہمارے کو دنیا میں بھی ہماری حفاظت ہو, کوئی چیز ایسی ہمارے پانی کے ذریعے سے ہمارے پیٹ میں نہ چلی جائے. اور اگر ہم گلپ میں پئیں گے تو سانس کی نلی میں اٹک جائیں گا پانی, کیا ہے نا, اس طرح سے موتیں بھی ہوتی ہیں. تو یہ ہم کو صرف پانی پینے پہ 800 شہیدوں کا ثواب ہے نا, کیونکہ ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو معجزات کرتے دیکھے نہیں ہیں, لیکن پھر ہم عمل کر رہے. تو ہم کو کیا ہے کہ 800 شہیدوں کا 100 شہیدوں کا ثواب ایک سنت پر عمل کرنے پر ہے نا. اور دوسرا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے کہ جو بھی ایسے غفلت کے ماحول میں مطلب میری سنتوں کو زندہ کرے گا تو میرے ساتھ ہوگا انشاءاللہ. تو انشاءاللہ ہم ضرور ضرور ہے نا ہم عمل کریں گے سنتوں پر پابندی سے, ایک ایک کر کے سیکھیں گے. صدقہ بھی دیں گے کہ اللہ میں تیرے دین کا علم سیکھتی ہوں, میری مدد فرما. صدقہ دیں گے اس نیت سے کہ اللہ آسان کرے گا انشاءاللہ. اور دوسرا اب یہ 600 شہیدوں کا ثواب ہم کو ملے گا 6 سنتوں پر, اور اگر 2 اور تو 800 شہیدوں کا ثواب. تو اب یہ ہمارا پانی پینے کی سنتیں ہو گئی. اب ہم تیل کس طرح سے سنت طریقے سے ڈالتے ہیں وہ سیکھیں گے. سب سے پہلے ہم جو ہے بائیں ہاتھ میں تیل لیں گے, ہے نا. بائیں ہاتھ بولے تو الٹا ہاتھ, بائیں ہاتھ میں ہم تیل لیں گے اور ہم دائیں ہاتھ کی جو یہ شہادت کی انگلی اس سے بسم اللہ کر کے, بسم اللہ ضرور پڑھیں گے ورنہ شیطان تیل لگائے گا ہمارے ساتھ. تو بسم اللہ پڑھ کے پہلے بھووں پر, پھر پپوٹوں پر, پھر دائیں طرف, پھر بائیں طرف, پھر درمیان میں. اس کے بعد تم جہاں چاہے وہاں ڈالو. سب سے پہلے یہ اس میں ہتھیلی میں لینا ہے ہم کو, الٹے بائیں ہاتھ میں, الٹے ہاتھ میں, بائیں ہاتھ میں, لیفٹ ہینڈ میں. پھر ہم کو جو یہ رائٹ ہینڈ کی فنگر سے ہم نے ڈپ کر کے اس طرح سے بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے بھووں پر, پھر پپوٹوں پر, پھر دائیں طرف, پھر بائیں طرف لگائیں گے, پھر درمیان میں لگائیں گے. اس کے بعد جہاں کہیں تم کو چاہے تم دل چاہے وہاں لگاؤ. یہ سنت طریقہ ہے. اور پھر سے ایک ایک سنتوں پر 100 شہیدوں کا ثواب ہے. تو ہم ایک بھی اسٹیپ اسکپ نہیں کریں گے اور بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھیں گے ورنہ شیطان تیل لگائے گا ہمارے ساتھ, ہے نا. اور دوسرا کہ اس سے ہمارا دوسرا کہ اگر کھڑے رہیں گے, کھڑے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے کہ عادی بدنی اور ذہنی پریشانی آئلنگ کرنے سے ختم ہو جاتی ہے. سر میں تیل ڈالنے سے عادی بدنی اور ذہنی پریشانی ختم ہو جاتی ہے نا. تو من جملہ سچ ہوگا کہ عادی بدنی ذہنی پریشانی ختم ہو جاتی ہوگی اس سے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بعض مرتبہ دن میں 2 مرتبہ تیل ڈالتے, سبحان اللہ, ہے نا. تو اور بیٹھ کے کنگا کرے, رنج و فکر کو دور کرتا ہے وہ, رنج اور غم دور ہوتے بیٹھ کر کے کرنے کا کنگا, کھڑے رہ کے نہیں کنگا کرنا, ہے نا. اور دوسرا کہ اس سے کیا ہوتا ہے کہ عادی بدنی ذہنی پریشانی ختم ہو جاتی ہے, اور بیٹھ کے کنگا کرنے سے جو ہے یہ پریشانی دور ہوتی ہے ہماری. اور میں بتائیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی فرمایا نا کہ عادی بدنی اور ذہنی پریشانی ختم ہوتی. تو ضرور تیل ڈالیں گے انشاءاللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے. اور بتائی نا پھر سے بائیں ہاتھ میں لیں گے اور دائیں ہاتھ کی انگلی سے اس کو ہم پہلے بھووں پر, پھر پپوٹوں پر, پھر دائیں طرف, پھر بائیں طرف, پھر درمیان میں, پھر جہاں کہیں چاہیے تو ڈالو. کنگا بیٹھ کے کرو, ہے نا. عادی بدنی اور ذہنی پریشانی ختم ہو جاتی ہے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ. وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.